लोग तो शराबी से नफरत करते हैं, लोग चोरों से नफरत करते हैं, लोग डाकुओं से नफरत करते हैं, लोग बेईमानों से नफरत करते हैं और लोग अच्छे लोगों से मिलना चाहते हैं। मेरे रब की करीमी ये है कि जब ये गुनाह में मुलव्विस लोग अपने रब की तरफ आना चाहते हैं तो मेरा रब उनको कहता है मा गर्रका बिरब्बिकल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद है आप हजरात खैरियत से होंगे। दोस्तों, आपका खैर मकदम है हमारे चैनल कारी गिलमान असम्बली पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप हजरात के सामने शाही इमाम पंजाब मौलाना उस्मान लुधियानवी साहब का एक और बेहतरीन बयान लेकर हाजिर हुआ हूँ। आज के इस बयान के अंदर हजरत मौलाना शाही इमाम पंजाब वजाहत फरमाएंगे कि शब बारात की क्या फजीलत है और शब बारात की रात में किन लोगों की मग़फ़िरत नहीं की जाती और 15 शाबान का रोज़ा क्यों रखना चाहिए। इस बयान से आपको बहुत सारी मालूमात हासिल होगी। आइए मैं भी सुनता हूँ और आप भी सुनिएगा, इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। राज की बात तो यह है कि रात है बरकत वाली। इस रात को ऐलान होगा कि आओ जिसने मगफिरत करवानी करवा लो। ये ऑडिट की रात है। जो लोग कारोबार करते हैं वो समझ जाएंगे इस बात को। ऑडिट समझते हैं, सारे लेखे जोखे की रात है, हिसाब किताब की रात है। आइंदा साल क्या होगा दुनिया में वो लिखा जाएगा। कितने लोग पैदा होंगे, कितने चले जाएंगे, वो तहरीर किया जाता है इस रात को। रसूलुल्लाह ने शाबान को इसलिए बरकत का महीना बनाया, इस महीने में इसलिए नफली रोजे रखे कि जब हिसाब किताब तैयार हो, जब ऑडिट किया जाए तो हमारी गिनती रोजेदारों में आए, अच्छे लोगों में आए। तो इस रात जो है तो बरकतों वाली है, बड़ी अजमत वाली। लेकिन किन लोगों के लिए? इन पांचों के लिए नहीं, मुशरिकों के लिए, चुगलखोरों के लिए, तकब्बुर करने वालों के लिए, शराबियों के लिए, मां बाप के नाफरमानों के लिए कोई फायदा होने वाला नहीं है। अच्छा, जब ये कैटेगरी लगा दी गई, पाबंदी लगा दी गई कि ये 5 किस्म के लोगों को ये रात फायदा नहीं पहुंचाएगी, 5 किस्म के लोगों पर रहमत नहीं आएगी, फिर मेरे रब का कमाल देखिए। रब्बे करीम ने कुरान पाक में सीधा ऐलान किया हुआ है मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, के मेरे बंदो तुम में से जब कोई इन गुनाहों की तौबा करने आएगा, अगरचे वो इसी रात ही क्यों ना आ जाए, इससे पहले भी क्यों ना आ जाए, इसके बाद भी क्यों ना आ जाए, अगर वो सच्चे दिल से कह दे कि आज के बाद सिवाय अल्लाह के किसी को हाजित रवा नहीं मानता, आज के बाद किसी की चुगली नहीं करूंगा, आज के बाद मैं अपने आप को तकब्बुर के अंदर नहीं मुब्तला करूंगा, आज के बाद माँ बाप की नाफरमानी नहीं करूंगा, आज के बाद मैं शराब नहीं पीऊंगा, तो मेरा रब कहता है कि मैं उसके लिए गफूरुर रहीम बन जाऊंगा। फिर जब मेरा बंदा मेरे पास माफी मांगने के लिए आएगा तो मैं अपने बंदे को माफ कर दूंगा। फिर जब माफी मांगने के लिए आएगा अल्लाह फरमाते फिर हम माफ कर देंगे। तो माफी के मुतालिक लिखा है मुहद्दिसीन ने, अल्लाह ताला का एक नमाजी बंदा, रोजेदार बंदा, हाजी बंदा, मुत्तकी बंदा, जिसने कभी कोई गुनाह ही नहीं किया, वो वाला बंदा, मुखलिस बंदा, इबादत गुजार बंदा, वो जब दुआ में अपने रब को पुकारता है ना कि अल्लाह मेरी मदद फरमा, अल्लाह ताला कहते हैं लब्बैक, भाई मैं तेरे साथ हूं। अल्लाह फरमाते हैं लब्बैक कि मैं तेरे साथ हूं, घबराना नहीं, तू जो कह रहा है अभी कर देंगे, कोई मसला नहीं है। ये जब बड़े बड़े वलियों के पास, बुजुर्गों के पास लोग दुआएं करवाने जाते थे, या अब भी बड़े बड़े बुजुर्गों के पास हम लोग दुआएं करवाने जाते हैं, उसमें राज यही तो है जो अल्लाह के मुस्तजीबुद दावत लोग हैं, जिनकी आंखें झुकी रहती हैं, जिनके दिल पाक हैं, जो हलाल रोजी खाते हैं, जो किसी से कोई मतलब नहीं रखते, जो जालिम के खिलाफ खड़े होते, जो मजलूम की मदद करते, जो भूखे को खाना खिलाते। फिर जब वो हाथ उठाते या अल्लाह, उधर से आवाज आती लब्बैक कि भाई मैं तो तेरे साथ हूं,
پوچھا نا اللہ سے کہ اللہ جب تیرا کوئی نیک بندہ تجھے پکارتا ہے تو آپ کیا کہتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا میں آواز دے دیتا ہوں لبیک، کہ میں تیرے ساتھ ہوں، مانگ کیا مانگتا ہے؟ پھر پوچھا یا اللہ جب تیرا کوئی گنہگار بندہ، کوئی ایسا جس نے ساری زندگی گناہ کیے ہو، جس نے شراب پی ہو، جس نے بہت ساری چوریاں کی ہوں، جس نے بہت سارے گناہ ایسے کیے ہوں جو اللہ کے ساتھ براہ راست تعلق رکھتے ہوں، جو بغیر نماز کے وقت گزارتا ہو، جس نے جمعے تک چھوڑ دیے ہوں، جس نے اپنے جسم کو گناہوں کے اندر ڈھانپ لیا ہو، جو گناہوں کی دلدل میں پھنس گیا ہو، جب پوچھا گیا یا اللہ جب آپ کا گنہگار بندہ جس کو لوگ یہ کہتے ہیں کہ تیرے سے بات نہیں کرنی، جس کو لوگ کہتے ہیں کہ تو اچھا نہیں ہے، جس کو لوگ اپنے گھر کے سامنے کھڑا نہیں ہونے دیتے، جس کو لوگ یقین نہیں کرتے کہ یہ سچ بولتا ہے، اللہ سے پوچھا یا اللہ تیرا جب یہ گنہگار بندہ جب تجھے پکارتا ہے کہ یا اللہ میری مدد فرما تو کیا کہتا ہے؟ تو میرے کریم رب نے کہا کہ جب میرا گنہگار بندہ مجھے پکارتا ہے تو میں کہتا ہوں لبیک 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 میرے بندے، میں حاضر ہوں، تو آ تو صحیح میری طرف۔ فرمایا جب گنہگار پکارتا ہے نا تو بس پھر اس کا ہاتھ پکڑ کے کھینچتے ہیں۔ نیکوکار کی جواب ایک بار میں، گنہگار کو جواب 3 مرتبہ، کیونکہ اللہ فرماتے ما غرک بربک الکریم، فرمایا میں تجھ سے پیار کرتا ہوں یار۔ لوگ تو شرابی سے نفرت کرتے ہیں، لوگ چوروں سے نفرت کرتے ہیں، لوگ ڈاکوؤں سے نفرت کرتے ہیں، لوگ بے ایمانوں سے نفرت کرتے ہیں، اور لوگ اچھے لوگوں سے ملنا چاہتے ہیں۔ میرے رب کی کریمی یہ ہے کہ جب یہ گناہ میں ملوث لوگ اپنے رب کی طرف آنا چاہتے ہیں تو میرا رب ان کو کہتا ہے ما غرک بربک الکریم، کہ میں تو تجھ سے پیار کرتا ہوں، تو آ جا میری طرف ایک دفعہ۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میں تو معاف کرنے کے لیے تیار ہوں۔ باقاعدہ یہ لفظ ہے قرآن پاک میں کہ تجھے کس چیز نے دھوکے میں ڈالا؟ اپنے رب کی طرف سے۔ تیرا رب تو تیرے سے پیار کرتا ہے، تیرے سے محبت کرتا ہے تیرا رب۔ وہ کب چاہتا ہے کہ بھائی تو پریشان رہے؟ تیرے رب نے کب چاہا کہ تو دکھی ہو؟ تیرے رب نے کب چاہا کہ تو پریشانیوں کے اندر وقت گزارے، کہ تجھے بیماریاں لگی رہے؟ اللہ کریم تو چاہتے ہیں کہ میرا بندہ میری طرف آئے۔ اب بندہ ہی اپنے رب کی طرف منہ نہ کرے تو کیا کر سکتے ہیں؟ یہ جو رات آئے گی نا یہ بار بار نہیں آتی ہے۔ کتنے لوگ پچھلے سال ہمارے ساتھ تھے، پیچھے پلٹ کے دیکھا کرو، کبھی پیچھے دیکھو، پچھلے 20-25 سال جو گزر گئے، کتنے ہمارے دوست تھے جو آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں، ماں باپ میں سے کون کون نہیں ہیں، پڑوسیوں میں سے کون کون نہیں ہیں، جن سے لین دین کرتے تھے ان میں سے کون کون نہیں ہیں، کس غلط فہمی میں مبتلا ہے؟ پیچھے دیکھتے کیوں نہیں؟ دیکھو نا پلٹ کے، بچوں میں سے، بوڑھوں میں سے، جوانوں میں سے، کوئی لکھوا کے تھوڑی لایا کہ 80 سال 90 سال جینا ہے۔ پیچھے پلٹ کے دیکھو تو صحیح، کتنے لوگ ہمارے ساتھ تھے یار کل تک، جن کے ساتھ ہم گپے مارتے تھے، گھومنے پھرنے جاتے تھے، کاروبار کرتے تھے، شادیوں میں ملتے تھے، ایک دوسرے کے ساتھ خوشگوار باتیں کرتے تھے۔ دیکھو تو صحیح آج وہ قبرستان میں ہزاروں ٹن مٹی کے نیچے۔ یہ رات بار بار آنے والی تھوڑی ہے۔ اس رات کو کرنے کی بات تو یہ ہے کہ رات کو بندہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ اپنے گھر کے علاقے کی مسجد میں پڑھے۔ عشاء کی نماز رات کو اپنے گھر کے علاقے کی مسجد میں جماعت سے پڑھے، کچھ دیر بیٹھے، ذکر و اذکار کرے، گھر جائے، پھر تنہائی میں اپنے رب کے ساتھ بتاؤ تو صحیح، اگر کوئی خاص بات کسی سے کرنی ہو، اگر آپ کو وزیر اعلیٰ سے ملنا ہو، آپ کو کسی افسر سے ملنا ہو، کہتے نہیں کہ مجھے 5 منٹ الگ سے چاہیے، تو یہ کیسے ممکن ہے کہ تم جب اپنے رب سے اپنی بات کرنا چاہتے ہو تو وہ شور شرابے کے درمیان ہوگی؟ اس
इस रात तो कुछ वक्त निकालना है जब आप हो और आपका रब हो, आपकी बात हो, आपका रब सुनने वाला हो। आप अपने गुनाहों पर शर्मिंदगी का इजहार करें, आप अपने गुनाहों के ऊपर अपनी गर्दन को झुकाएं, अपनी पलकों को गीला करें, आप अपने गुनाहों के ऊपर अपने रब से माफी मांगें। होना तो यही चाहिए जो सुन्नत तरीका है कि नमाज जमात से हो और फिर इसका अस्कार के साथ बंदा अपने घर पे हो, फिर अपने घर में भी अपने घर वालों से अलहदा हो जाए, किसी कमरे में छत की एक नुक्कड़ पर कहीं ड्योढ़ी में एक तरफ बैठ के अपने रब के साथ बातें करे, अपने रब का जिक्र करे, उसकी सना बयान करे, कहे जुबान से कि तेरे अलावा इबादत के लायक है ही कोई नहीं, तुझसे ज्यादा गफूरुर रहीम कोई नहीं। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि जब एक बंदा अल्लाह ताला से माफी मांगता है ना और ये कहता है तू गफूरुर रहीम है, फरमाया जब वो ये कहता है कि तू गफूरुर रहीम है, फिर जब उसकी माफी कबूल होती है, जब उसका दर्जा बढ़ाया जाता है ना, तो बड़े बड़े अल्लाह वाले पीछे रह जाते हैं, गुनहगार माफी की वजह से अपने दर्जे में उनसे आगे पहुंच जाता है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और इसी तरह के मज़ीद बयानात सुनने के लिए हमारे YouTube चैनल कारी गिलमान संभली को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जज़ाकल्लाह।